बारूद के ढेर पर सिफारतकारी, पाकिस्तान ने कमान संभाल ली, ईरान को एतमाद में ले लिया। वजीर आजम का सदर मसूद पेजिशकियान से टेलीफोनिक राबता, 1 घंटे तक कशीदगी के खात्मे के लिए तफसीली बातचीत। शहबाज शरीफ ने ईरानी सदर को मुज़ाकरात के लिए साजगार माहौल के लिए नायब वजीर आजम और फील्ड मार्शल के आलमी राब्तों से आगाह किया। कहा, इज्तिमाई कोशिशों से ही कशीदगी के खात्मे की मौसर राह निकलेगी। पाकिस्तान खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार जारी रखेगा। पाकिस्तान की एक बार फिर ईरान पर इसराइली हमलों की शदीद मजम्मत, कीमती जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। ईरानी सदर की पाकिस्तान के मुस्बत किरदार की तारीफ। मुज़ाकरात और सालसी के लिए एतमाद साजी की ज़रूरत पर जोर दिया। मैदान जंग के साथ इस्लामाबाद में मुज़ाकरात की मेज़ गर्म। पाकिस्तान की ईरान और अमेरिका को एक साथ बिठाने की तैयारियां। मिस्र, सऊदी अरब, तुर्की और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा का अहम तरीन इजलास कल इस्लामाबाद में होगा। हाकान फिदान, फैसल बिन फरहान और डॉक्टर बदर नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की दावत पर पाकिस्तान पहुंचेंगे। मौजूद मेहमानों की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात भी शेड्यूल। मशरक़ वुस्ता में कशीदगी ख़त्म कराने के लिए तजावीज़ का तबादला होगा। इसहाक डार का कतरी वज़ीर आज़म से राब्ता, खित्ते में कशीदगी कम करने की अहमियत पर जोर। इंडोनेशियन हम मनसब को भी फ़ोन, इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर गुफ्तगू। मुज़ाकरात पर बदलते बयानात, ट्रंप ने डगर न बदली, ईरान से बातचीत हो रही है, नताइज भी निकलेंगे। अमरीकी सदर का जंग के अहदाफ से 2 हफ्ते दूर होने का नया दावा। कहा, ईरानी रजीम के खतरात कम कर रहे हैं, नए सुप्रीम लीडर का कुछ इल्म नहीं। मशरिक़ वुस्ता को जारहियत और ब्लैकमेलिंग से आज़ाद करवा दिया। तेहरान को आबनाए हुर्मज़ खोलना पड़ेगी। नेटो ने जरूरत पड़ने पर हमारी मदद नहीं की, ये रवैया याद रखेंगे। अमरीकी सदर का एक बार फिर पाक भारत जंग का तज़किरा। बोले, दोनों मुल्कों से कहा, लड़ाई खत्म ना की तो भारी टैरिफ लगेगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की तारीफ, बेहतरीन इंसान करार दे दिया। ईरान का एक और तगड़ा वार, हमलों की 85वीं लहर दाग दी। इसराइल पर क्लस्टर मिसाइलों से हमला, तल अबीब में तबाही, मुतादिद इमारतों को नुकसान, कई गाड़ियां तबाह, एक इसराइली हलाक, मुतादिद जख्मी। मशरक़ वुस्ता में अमरीकी तंसीबात ईरान के निशाने पर। ईरानी फौज का दुबई में 500 से जायद अमरीकी फौजियों को निशाना बनाने का दावा। कहा, ट्रंप को समझना होगा, खित्ता अमरीकी फौजियों का कब्रिस्तान बनेगा। अबू धाबी में मिसाइल और ड्रोन्स का मलबा गिरने से 5 अफराद जख्मी। खलीफा इकोनॉमिक जोन में 2 मकामात पर आग भड़क उठी। सऊदी अरब में सुल्तान एयरबेस पर अमरीका को बड़ा नुकसान, कई रिफ्यूलिंग तैयारे मुतासिर होने का इंकशाफ, 12 अमरीकी एहलकार जख्मी। इराकी मुजाहमती तंजीम का उर्दन में मुतादिद एयरबेसिस को निशाना बनाने का दावा। ओमान के सलाला बंदरगाह पर ड्रोन हमला। खित्ते के ममालिक सलामती चाहते हैं तो अपनी सरजमीन जंग के लिए इस्तेमाल होने ना दें, ईरानी सदर की फिर वार्निंग। मुज़ाकरात की आड़ में मक्कारी, अमरीका और इसराइल की ईरान पर वहशियाना बमबारी। तेहरान में यूनिवर्सिटी पर बम बरसाए, इस्फहान में भी हमले। मेहराबाद एयरपोर्ट के करीब धमाके। बुशहर में पावर प्लांट और खुंदाब में वाटर प्लांट निशाना। आलमी तवानाई एजेंसी ने तस्दीक कर दी, ताबकारी के खराज का इम्कान मुस्तरद। अमरीका ईरान में गैर कानूनी हथियार इस्तेमाल कर रहा है। वाशिंगटन पोस्ट का इंकशाफ, लिखा 3 दिहाइयों बाद पहली बार फिजा से लैंड माइन्स गिराई गईं। मुल्की मईशत के लिए अच्छी खबर, पाकिस्तान और IMF में स्टाफ लेवल मुआहिदा तय। एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी से 1 अरब 20 करोड़ की अगली किस्त मिलेगी। मईशत में बेहतरी, महंगाई और करंट अकाउंट कंट्रोल में इमदाद बढ़ाने का फैसला। महंगाई के असरात कम करने के लिए किया गया। मॉनेटरी फंड का आलामिया जारी। कहा, स्टेट बैंक कीमतों में इस्तेहकाम के लिए सख्त पॉलिसी जारी रखेगा। जरूरत पड़ने पर शरह सूद में इजाफा किया जा सकता है। मौसमियाती फंड से भी मजीद 21 करोड़ डॉलर मिलने का इम्कान। आबनाए हुर्मज़ की बंदिश, आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें बेकाबू। ब्रेंट क्रूड ऑयल $112 फी बैरल पर ट्रेड। अमरीकी तेल $99 फी बैरल पर आ गया। 1 माह में खलीज फारिस में फंसे 2 पाकिस्तानी जहाज ईरान की खुसूसी इजाजत के बाद आबनाए हुर्मज़ से गुजर गए। आबी गुजरगाह सिर्फ दुश्मन और उनके इत्तेहादियों के लिए बंद है, ये हमारा कानूनी हक है। ईरानी वजीर खारजा का 2 टोक मौक़िफ़। मशरक़ वुस्ता की जंग में शिद्दत, यमनी होसिम भी मैदान में कूद पड़े। इसराइल पर हमलों का आगाज, कई मकामात पर रॉकेट दाग दिए। सहूनी इलाके लरज़ उठे, कई मकामात पर नुकसानात की इत्तलात।
آبنہ ہرمز کے بعد ایک اور اہم بحری گزرگاہ بحیرہ احمر بند ہونے کا امکان۔ جب تک امریکی اسرائیلی جارحیت نہیں رکتی حملے جاری رہیں گے، حوثی گروپ کا اعلان۔ لبنان میں اسرائیلی سفاکیت کی انتہا، گاڑی پر حملہ، خاتون سمیت 2 صحافی جام میں شہادت نوش کر گئے۔ تعلق المنار اور المدین ٹی وی سے تھا۔ دونوں صحافی اسرائیل کا مکروہ چہرہ بے نقاب کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ حملوں میں طبی عملے کے 5 ارکان سمیت 9 شہری شہید۔ مغربی کنارے میں دہشت گردی، CNN کی ٹیم کو حراست میں لے لیا۔ ایران جنگ اسرائیلی وزیر اعظم کے گلے کا پھندا بن گئی۔ نیتن یاہو اور موساد کے سربراہ میں اختلافات شدید تر۔ صہیونی میڈیا کے مطابق موساد چیف نے اسرائیلی وزیر اعظم کو ایرانی حکومت گرنے کی یقین دہانی کروائی تھی۔ ایرانی قیادت کی شہادت کے بعد تہران میں دوبارہ ہنگاموں کا پلان تھا۔ منصوبہ ناکام ہونے پر ڈیوڈ برنیا منظر سے غائب۔ پاکستان اور خطے میں امن کے خلاف بھارت کی ایک اور سازش بے نقاب، افغانستان کے ساتھ مل کر اسٹریٹجک ڈس انفارمیشن حملہ، خفیہ نیٹ ورک کے ذریعے ایران کے نام پر پاکستان کے خلاف منظم آپریشن لانچ کر دیا، جعلی ایرانی شناختوں کے ذریعے نفرت پھیلانے کا منصوبہ، بیانیہ تشکیل دینے والے اکاؤنٹس بھارت جبکہ پروپیگنڈا پھیلانے والے اکاؤنٹس افغانستان سے آپریٹ ہونے کا انکشاف۔ GSP+ کے خلاف نہیں، انسانی حقوق کے حامی، بانی کے بیٹوں پر پاکستانی معیشت کو نقصان پہنچانے کے الزامات جھوٹ قرار۔ سلمان اکرم راجہ کا غلط بیانی پر قانونی چارہ جوئی کا اعلان، کہا بھارت کے ہر بیانیے کی مخالفت کرتے ہیں۔ PTI گروہ بندی کا شکار، مختلف فرینچائز اپنا اپنا وزیر اعلیٰ لانا چاہتی ہیں، سنا ہے کابینہ میں پھر بولیاں لگی ہیں، لڑائیاں بھی ہوئی ہیں۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے سیاسی مخالفین کو پھر نشانے پر لے لیا، کہا بانی کے بیٹے نے پاکستان کے خلاف بات کی، ریاست کو برا بھلا کہنا تحریک انصاف کے لیے کوئی نئی بات نہیں۔ تاجکستان سے 2 طرفہ تجارتی تعلقات کے فروغ کی خواہش کا اظہار، وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی تاجکستان کے سفارت خانے آمد، سفیر سے ملاقات، تجارتی امور میں اضافے پر بات چیت، کہا وسط ایشیائی ریاستوں کے درمیان تجارتی راہداریاں اہمیت کی حامل، تمام ممالک کو فائدہ اٹھانا چاہیے، تاجک سفیر کی خطے میں ذمہ دارانہ کردار پر پاکستان کی تعریف۔ زمین سے محبت کا اظہار، پاکستان میں ارتھ آور منایا جا رہا ہے، رات 8:30 بجے سے 9:30 بجے تک غیر ضروری تمام لائٹس بند، ماحول کے تحفظ اور توانائی کی بچت کے لیے انفرادی اور اجتماعی اقدامات وقت کی ضرورت قرار، سما بھی کرۂ ارض کے تحفظ کے لیے پیش ہیڈ آفس سمیت تمام دفاتر میں غیر ضروری بتیاں گل۔ لاہور کے لیڈی ولنگٹن اسپتال میں دوران آپریشن ویڈیو بنانے پر ایکشن، MS اور ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ معطل، ویمن میڈیکل آفیسر اور 5 PGRs کو بھی ہیڈ کوارٹر رپورٹ کرنے کی ہدایت۔ گزشتہ روز میں 4 لیڈی ڈاکٹرز کو معطل کیا گیا تھا۔ سعودی عرب کے بعد قطر نے بھی یوکرین سے دفاعی معاہدہ کر لیا، دونوں ممالک کے دفاعی معاہدے پر دستخط۔ صدر زیلنسکی کی متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے بھی ملاقات، کہا اسٹریٹجک معاملات پر خلیجی ممالک کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ پاکستان سپر لیگ میں ڈبل دھمال، پہلے میچ میں پشاور زلمی نے راولپنڈیز کو 5 وکٹ سے ہرا دیا، 215 رنز کا بڑا ہدف 5 گیندوں قبل حاصل کیا۔ عبدالصمد نے 11 گیندوں پر 33 اور مائیکل بریسویل 17 گیندوں پر 35 رنز بنا سکے، محمد حارث کے 47 اور بابر اعظم کے 39 رنز۔ راولپنڈی کے یاسر خان کی 83 رنز کی اننگز رائے گاں۔ دوسرے میچ میں اسلام آباد یونائیٹڈ کا ملتان سلطانز کو جیت کے لیے 172 رنز کا ہدف، تعاقب میں سلطانز کی بیٹنگ اس وقت جاری۔ ماڈرن ٹیکنالوجی، ایڈوانس پروڈکشن، PSL کی نان سٹاپ لاجواب کوریج، اپنی مثال آپ، جدید کیمرے، منفرد گرافکس، ڈریسنگ روم سے آؤٹ فیلڈ تک، پچ سے باؤنڈری لائن تک، ہر زاویے کا احوال، اردو کامنٹری کا بھی اہتمام، 7 ملکوں کے کامنٹیٹرز کی خدمات، لیجنڈز کے تجزیے، تبصرے، PSL کی برانڈ ویلیو، سپانسرشپ ویلیو، ویئرشپ میں بھی مسلسل اضافہ، کوالٹی کرکٹ، نان سٹاپ ٹرانسمیشن، میراتھن ڈیجیٹل کوریج، ٹاپ کلاس کرکٹرز کی انٹری نے PSL کو بڑا برانڈ بنا دیا۔ اور سوشل میڈیا سے تخت تک کا سفر، نیپال کے ریپ سنگر نے ملک کے کم عمر ترین وزیر اعظم کے طور پر حلف اٹھا لیا۔ بلند شاہ نے گزشتہ سال کرپشن کے خلاف احتجاج کی قیادت کی تھی، 14 رکنی کابینہ کے ساتھ بڑے بڑے دعوے۔